बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। बगदाद में कासिम सुलेमानी और अल मुहंदिस का जनाजा जुलूस, हजारों गमखार शरीक, इंतकाम के नारे। कासिम सुलेमानी की मैयत ईरान ले जाई जाएगी, किरमान में तदफीन होगी। कई ईरानी शहरों में दूसरे दिन भी मुजाहरे। ईरानी कमांडर्स ने कहा अमेरिका की खुशी को गम में बदल देंगे, अपनी पसंद के वक्त और मकाम पर जवाब देंगे। अमेरिका 3000 नए सिपाहियों को मिडिल ईस्ट भेजेगा, इराकी सिपाहियों की ट्रेनिंग रोक दी गई। अमेरिकी इत्तेहाद ने मिडिल ईस्ट में ऑपरेशंस की सतह घटा दी, कहा फौजियों की हिफाजत पहली तरजीह है। ईरानी हमलों से निपटने की तैयारियां। अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए फौजी तरबियत का प्रोग्राम फिर से शुरू कर दिया। माइक पॉम्पियो ने कमर जावेद बाजवा से की मिडिल ईस्ट की सूरत हाल पर बातचीत। हैदराबाद सड़कों पर निकल पड़ा, एहतजाजियों ने कहा हिंदुस्तान को बचाने की लड़ाई है। एनआरसी और सीएए के खिलाफ पूरे मुल्क में मुजाहरे। हैदराबाद में मिलियन मार्च के लिए बाजार और तालीमी इदारे बंद। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। इराक के दारुल बगदाद में हजारों सोगवारों ने ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी और हर्षद अश-शाबी के कमांडर अबू मेहदी अल मुहंदिस के जुलूस जनाजा में शिरकत की। इस मौके पर हजारों लोग काले कपड़े पहने हुए थे और हर्षद अश-शाबी के झंडे लहरा रहे थे। बगदाद के इलाके काजिमिया में हजारों लोग जमा हुए और हजरत मूसा काजिम के रोजे के करीब कासिम सुलेमानी, मुहंदिस और अमरीकी हमले में जाँ बहक दूसरे लोगों को याद किया। बगदाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब अमेरिका के हमले में रेवोल्यूशनरी गार्ड्स की कुद्स फोर्स के चीफ कासिम सुलेमानी और दूसरों को निशाना बनाया गया था। इस हमले में ईरान की ताईद रखने वाली वॉलंटियर फोर्स हर्षद अश-शाबी के कमांडर अल मुहंदिस भी हलाक हुए थे। जनाजा जुलूस के मौके पर अवाम को काफी गुस्से में देखा गया। ये लोग अमेरिका के खिलाफ नारे लगा रहे थे और अमेरिका और इसराइल के झंडे जला रहे थे। साबिक वजीर आजम नूरी अल मालिकी, हिकमा पार्टी के लीडर अम्मार अल हकीम, हर्षद अश-शाबी के चीफ फला रियाद और दूसरे लीडर्स ने भी जनाजा जुलूस में हिस्सा लिया। जनाजा जुलूस हुर्रियत स्क्वायर तक निकाला गया। बाद में मैयतों को मुकद्दस शहर करबला ले जाया गया, जहां नमाज जनाजा अदा की गई। मुहंदिस की करबला में तदफीन अमल में आई, जबकि कासिम सुलेमानी की मैयत को इतवार को तेहरान ले जाया जाएगा। ईरान में 3 दिन का सोग मनाया जा रहा है, जहां कासिम सुलेमानी को एक हीरो की हैसियत हासिल है। उन्हें ईरान में दूसरी बाअसर शख्सियत समझा जाता था। ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई ने कासिम सुलेमानी की हलाकत का सख्त बदला लेने का वादा किया है। इराक के बाअसर शिया आलिम आयतुल्लाह अल सिस्तानी ने अमरीकी हमले की मजम्मत की और तमाम फरीकों से कहा कि वो सब्र से काम लें। जुलूस जनाजा में सोगवार मुतालबा कर रहे थे कि इराक और हर्षद अश-शाबी अमरीकी हमले का जवाब दें। इराक में अमरीकी हमले के बाद काफ़ी तनाव देखा जा रहा है। कई गोशों की तरफ से मुतालबा किया जा रहा है कि अमरीकी फोर्सेस को इराक से निकाल बाहर किया जाए। बताया गया कि कासिम सुलेमानी की नमाज जनाजा और तदफीन उनके आबाई शहर किरमान में मंगल को अदा की जाएगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि उन्होंने कासिम सुलेमानी को मारने का फैसला जंग रोकने के लिए किया है। उन्होंने कहा कि वो तमाम जरूरी कदम उठाने के लिए तैयार हैं। अमेरिकी सदर ने दावा किया कि कासिम सुलेमानी एक बीमार इंसान थे जिन्होंने मासूमों को हलाक किया। ट्रंप ने कहा कि हम ये जानकर चैन की सांस ले सकते हैं कि कासिम सुलेमानी की दहशत खत्म हो गई है।
ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے کہا ہے کہ ایران عالمی سطح پر کئی قانونی قدم اٹھائے گا تاکہ قاسم سلیمانی کے قتل کے لیے امریکہ کو سزا دی جا سکے۔ قاسم سلیمانی نے مڈل ایسٹ میں ایران کی سرحدوں سے باہر ایران کے اثر و رسوخ کو بڑھانے میں اہم رول ادا کیا ہے۔ انہوں نے عراق اور سیریا میں آئسس کی شکست میں بھی بڑا زبردست کردار ادا کیا ہے۔ عراق کے وزیر اعظم عادل عبد المہدی نے بھی جنازہ جلوس میں حصہ لیا۔ ان کے ساتھ المہندس کے ساتھ ہی ہادی الامیری بھی تھے۔ ہادی الامیری کو حشد الشعبی میں المہندس کا جانشین بنایا گیا ہے۔ امیری نے ٹیلی ویژن پر پیش ہوتے ہوئے کہا کہ ہمیں غیر ملکی طاقتوں کو نکال باہر کرنے کے لیے ایک ہو جانا چاہیے۔ جنازہ جلوس کو گرین زون علاقے میں بھی لے جایا گیا اور انہیں سرکاری اعزاز دیا گیا۔ ایرانی فوج کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل رمضان شریف نے کہا ہے کہ قاسم سلیمانی کے قتل پر امریکہ کی خوشی کو جلد ہی غم میں بدل دیا جائے گا۔ جنرل قاسم سلیمانی کے قتل کے بعد عراق سرحد کے علاقے میں ایران کے جنگی ہوائی جہازوں کو اڑان بھرتے ہوئے دیکھا گیا۔ دوسری طرف امریکہ مزید 3000 فوجیوں کو مڈل ایسٹ میں بھیج رہا ہے۔ اسرائیل نے سیریا اور لبنان کے قریب اپنے سرحدی علاقوں میں سیکیورٹی بڑھا دی ہے۔ سعودی عرب میں بھی کافی چوکسی اختیار کی گئی ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز میں ایران کے سفیر ماجد تخت رابنچی نے UN سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوٹریز اور سیکیورٹی کونسل کو ایک خط لکھا جس میں کہا گیا کہ قاسم سلیمانی کا قتل UN چارٹر اور عالمی قانون کے بنیادی اصولوں کی خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ نے ایک ایسا چیپٹر کھول دیا ہے جو ایران سے جنگ کے برابر ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے سرکاری ٹیلی ویژن پر کہا کہ امریکہ نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ ایران کسی بھی وقت اور کسی بھی انداز میں جواب دینے کا حق رکھتا ہے۔ اس واقعے پر ایران میں سوئٹزرلینڈ کے سفیر کو ایک دن میں 2 مرتبہ وزارت خارجہ میں طلب کرتے ہوئے احتجاج کیا گیا۔ ایران میں بڑے پیمانے پر مظاہرے کیے گئے اور قاسم سلیمانی کے قتل کا بدلہ لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ مسلسل دوسرے دن اس طرح کے مظاہرے کیے گئے۔ ایرانی میڈیا میں قاسم سلیمانی کو ایک ہیرو اور قومی اور مذہبی فخر کی علامت قرار دیا گیا۔ جواد ظریف نے کہا کہ قاسم سلیمانی کی ہلاکت سرکاری دہشت گردی کی بزدلانہ کارروائی ہے جس کی وجہ سے خطے سے امریکہ کے صفائے کا راستہ صاف ہو گیا ہے۔ سیریا کے صدر بشار الاسد نے قاسم سلیمانی کی ہلاکت کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ سیریا کی قوم اور سیریا کے عوام سیریا کے لیے مرحوم کمانڈر کی مدد کو ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ سپریم لیڈر سید علی خامنائی کے نام ایک پیام میں بشار الاسد نے اپنی اور سیریا کے عوام کی طرف سے ایران کے سپریم لیڈر اور ایرانی قوم سے تعزیت کا اظہار کیا۔ انہوں نے قاسم سلیمانی کی ہلاکت کو ایک مجرمانہ کارروائی قرار دیا جس کا مقصد صہیونی اور سامراجی ارادوں کو پورا کرنا ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ اس شہادت سے مزاحمت کا اتحاد اور مضبوط ہوگا۔ بشار الاسد نے ایران کے صدر حسن روحانی کو بھی تعزیت کا پیغام روانہ کیا۔ امریکہ کی سابق نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سوسان رائس نے کہا کہ قاسم سلیمانی کی ہلاکت سے امریکہ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا اور اس میں فائدوں سے زیادہ جوخم زیادہ ہیں۔ انہوں نے ایک ٹی وی چینل سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ امریکہ کے کئی لیگل ایکسپرٹس اور یونائیٹڈ نیشنز کے عہدیداروں نے خیال ظاہر کیا ہے کہ اس ہلاکت کے ذریعے امریکہ اور عالمی قانون کی خلاف ورزی کی گئی ہے۔ جرمنی کے ایک عہدیدار نے کہا کہ امریکہ نے قاسم سلیمانی کے قتل کے بعد عراق میں عراقی فورسز کی ٹریننگ روک دی ہے۔ ریولیوشنری گارڈز کے کمانڈر نے کہا کہ ایران صبر کرے گا اور صحیح وقت پر اور مقام پر جواب دے گا۔ بریگیڈیئر جنرل ابو الفضل شخارچی نے کہا کہ ہم صبر کے ساتھ ایک منصوبہ بنائیں گے اور بہت مضبوط اور منہ توڑ جواب دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے جواب کا وقت اور مقام خود طے کریں گے۔ ریولیوشنری گارڈز کے کمانڈر نے کہا کہ تہران اعلان کرتا ہے کہ وہ پوری طاقت سے مزاحمت کے محور کی حفاظت کرے گا۔ ایرانی عدلیہ کے ترجمان غلام حسین اسماعیلی نے کہا کہ قاسم سلیمانی کی ہلاکت عالمی قانون کی خلاف ورزی ہے کیونکہ انہیں بغداد میں ہلاک کیا گیا جہاں وہ عراقی حکومت کے اہم اور سرکاری مہمان تھے۔ عراقی فوج اور امریکی اتحاد نے ان خبروں کو غلط بتایا کہ بغداد کے قریب تاجی کے مقام پر ایک قافلے کو نشانہ بنایا گیا۔ ایسی خبریں آئی تھیں کہ اس طرح کے حملے میں کم سے کم 6 لوگ ہلاک ہوئے۔ امریکی عہدیداروں نے تصدیق کی ہے کہ امریکہ تقریباً 3000 اضافی سپاہیوں کو مڈل ایسٹ بھیج رہا ہے۔ یہ اضافی سپاہی ان 750 فوجیوں کے علاوہ ہوں گے جنہیں اس ہفتے کے شروع میں کویت بھیجا گیا تھا۔ ان سپاہیوں کو عراق میں امریکی سفارت خانے پر حملے کے بعد بھیجا گیا تھا۔ تازہ تناؤ اس وقت شروع ہوا تھا جب پچھلے جمعے کو ایک حملے میں ایک امریکی کانٹریکٹر ہلاک ہوا تھا جس کے بعد امریکہ نے حشد الشعبی کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا جس میں 25 فائٹرز ہلاک ہوئے تھے۔
امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ مائک پومپیو نے کئی ملکوں کے وزیروں سے بات چیت کی اور مڈل ایسٹ کے حالات پر غور کیا اور امریکہ کا نقطہ نظر پیش کیا۔ برطانیہ کے سابق وزیر خارجہ جیریمی ہنٹ نے وارننگ دی ہے کہ مڈل ایسٹ میں بہت جوخم بھری صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ سی این این نے ایکسپرٹس کے حوالے سے ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ قاسم سلیمانی کی ہلاکت سے مڈل ایسٹ میں ایک ایسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جس سے امریکہ نہیں نپٹ سکتا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی کارروائی کا بچاؤ کرتے ہوئے کہا ہے کہ قاسم سلیمانی کو بہت پہلے راستے سے ہٹا دینا چاہیے تھا۔ مائک پومپیو نے کہا کہ امریکہ کے پاس ایران اور قاسم سلیمانی نے بہت کم راستے چھوڑے تھے۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ امریکی اتحاد نے عراق میں اپنے آپریشنز کی سطح گھٹا دی ہے۔ امریکی اتحاد کے ایک عہدیدار نے بتایا کہ ہماری سب سے پہلی ترجیح یہ ہے کہ اتحادی سپاہیوں کی حفاظت کی جائے۔ اس دوران امریکی تنصیبات پر سیکیورٹی چوکس کر دی گئی ہے اور ایران کے حملوں سے یا امکانی حملوں سے نمٹنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ ایک ایرانی کمانڈر نے کہا ہے کہ امریکیوں کو جہاں ممکن ہو سکے نشانہ بنایا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان کے لیے فوجی تربیت کا پروگرام پھر سے شروع کرنے کو منظوری دے دی ہے۔ ایشیا سے متعلق اسسٹنٹ سیکریٹری ایلس ولز نے یہ بات بتائی۔ انہوں نے کہا کہ اس سے دونوں ملکوں کی فوجوں کے درمیان تعلقات مضبوط ہوں گے۔ اس موقع پر امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ مائک پومپیو نے پاکستان کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ پتہ چلا ہے کہ دونوں لیڈرز نے قاسم سلیمانی کی ہلاکت کے بارے میں بھی بات چیت کی اور مڈل ایسٹ کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ سیکریٹری آف اسٹیٹ نے پاکستان کے آرمی چیف سے کہا کہ خطے میں ایران کی کارروائیوں سے استحکام متاثر ہو رہا ہے اور امریکہ اپنے مفادات، اپنے سپاہیوں، اپنی تنصیبات اور اپنے دوستوں کی حفاظت کرے گا۔ دنیا بھر سے وقت گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے اور میں ہوں شجیع اللہ فراست۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے لاتے ہیں دنیا کی گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ بغداد میں قاسم سلیمانی اور المہندس کا جنازہ جلوس، ہزاروں غمخوار شریک، انتقام کے نعرے۔ قاسم سلیمانی کی میت ایران لے جائی جائے گی، کرمان میں تدفین ہوگی۔ کئی ایرانی شہروں میں دوسرے دن بھی مظاہرے۔ ایرانی کمانڈرز نے کہا امریکہ کی خوشی کو غم میں بدل دیں گے، اپنی پسند کے وقت اور مقام پر جواب دیں گے۔ امریکہ 3000 نئے سپاہیوں کو مڈل ایسٹ بھیجے گا، عراقی سپاہیوں کی ٹریننگ روک دی گئی۔ امریکی اتحاد نے مڈل ایسٹ میں آپریشنز کی سطح گھٹا دی، کہا فوجیوں کی حفاظت پہلی ترجیح ہے، ایرانی حملوں سے نمٹنے کی تیاریاں۔ امریکہ نے پاکستان کے لیے فوجی تربیت کا پروگرام پھر سے شروع کر دیا۔ مائک پومپیو نے قمر جاوید باجوہ سے کی مڈل ایسٹ کی صورتحال پر بات چیت۔ حیدرآباد سڑکوں پر نکل پڑا، احتجاجیوں نے کہا ہندوستان کو بچانے کی لڑائی ہے۔ این آر سی اور سی اے اے کے خلاف پورے ملک میں مظاہرے، حیدرآباد میں ملین مارچ کے لیے بازار اور تعلیمی ادارے بند۔
बुलेटिन के इस हिस्से में पहले देखते हैं इंडिया की खबरें। शुरुआत करते हैं हैदराबाद से। एनआरसी और सीएए के खिलाफ एहतजाज के लिए हैदराबाद शहर सड़कों पर निकल आया। हजारों लोग हफ्ते की दोपहर धरना चौक और आसपास के मकामात पर जमा हुए। कई तंजीमों की अपील पर यह मिलियन मार्च निकाला गया। इस मौके पर सरों का एक समंदर देखा गया। इस एहतजाज में जिंदगी के तमाम शोबों से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने हिस्सा लिया। पुलिस ने एहतजाज के मकाम पर सिर्फ 1000 लोगों को जमा होने की इजाजत दी थी, लेकिन ये इजाजत महज रस्मी कार्रवाई रही और लोग बड़ी तादाद में धरना चौक और आसपास के मकामात पर जमा हुए। शहर के कई मकामात से मोटरसाइकिलों, कारों और पैदल सफर करते हुए लोग धरना चौक की तरफ बढ़ने लगे। इस मार्च की कामयाबी से सीएए और एनआरसी के खिलाफ हैदराबाद और इंडिया के मूड का इजहार होता है। इस मार्च में न सिर्फ मुसलमानों बल्कि अलग अलग फिरकों से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अवाम की बड़ी तादाद को देखते हुए पुलिस ने धरना चौक के करीब एनटीआर स्टेडियम को भी खोल दिया, जहां हजारों एहतजाजी जमा हुए। एहतजाजियों की तादाद अंदाजों से कहीं ज्यादा थी। एहतजाजियों ने इनकलाब जिंदाबाद और नरेंद्र मोदी डाउन डाउन जैसे नारे लगाए। बाज़ लोगों को आज़ादी आज़ादी के नारे लगाते हुए भी देखा गया। लोग तिरंगे थामे हुए थे। कई लोगों के हाथों में एहतजाजी बैनर्स थे। एहतजाज में हिस्सा लेने वालों ने खुलकर अपने जज्बात का इजहार किया। मैं तमाम हजरात से गुजारिश करता हूं, मैं थोड़ा सामने जगह दीजिए। मीडिया के लोग नीचे आ जाइए। आप लोग मीडिया के लोग स्टेज से नीचे उतर जाइए। आप लोग मीडिया के लोग स्टेज से नीचे उतर जाइए, सामने आ जाइए। यहाँ एक एहतजाजी मीर फारूक अली ने कहा कि मरकजी हुकूमत को अब मालूम होगा कि अवाम एनआरसी और सीएए के ताल्लुक से क्या जज्बात रखते हैं। उन्होंने कहा कि यह एहतजाज सिर्फ सीएए और एनआरसी के बारे में नहीं है, बल्कि मोदी हुकूमत बनने के बाद माइनॉरिटीज़ पर होने वाली ज़्यादतियों के खिलाफ है। कई औरतों और बुजुर्गों ने भी एहतजाज में हिस्सा लिया। नौजवानों और स्टूडेंट्स का जोश देखने लायक था। कई स्कूलों और कॉलेजों से बच्चों को मार्च में हिस्सा लेने के लिए जल्द छोड़ दिया गया। बिजनेस कम्युनिटी ने भी बढ़ चढ़ कर एहतजाज में हिस्सा लिया। पुराने शहर के कई मकामात पर दुकानें बंद देखी गईं और दुकानों के मालिकीन और मुलाजमीन ने मिलियन मार्च में हिस्सा लिया। एहतजाज में हिस्सा लेने वाले एक नौजवान शफकत ने अपने तासुरात बयान करते हुए कहा कि एनआरसी ने पूरे हैदराबादियों को एक कर दिया है। एक माहिर तालीम फजलुर रहमान खुर्रम ने एहतजाज में हिस्सा लेते हुए बताया कि ये लड़ाई हिंदुस्तान की जमहूरियत और हिंदुस्तान के सेक्युलरिज्म को बचाने के लिए है। उन्होंने कहा कि आज हैदराबाद हिंदुस्तान की हिफाजत के लिए सड़कों पर उतर आया है। मुल्क के कई दूसरे मकामात से भी मुजाहरों की खबरें मिली हैं। तमिलनाडु के कोयम्बतूर में एक दस्तखती मुहिम शुरू की गई। केरला के वायनाड में टॉर्च रैली निकाली गई। दिल्ली में भी एहतजाज जारी है। कांग्रेस के सीनियर लीडर गुलाम नबी आजाद ने कहा कि पूरा मुल्क सीएए के खिलाफ उठ खड़ा हुआ है। मरकजी वजीर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि जिस दिन सीएए को पार्लियामेंट में मंजूर किया गया उसी दिन जम्मू कश्मीर में इस कानून पर अमल शुरू हो गया। उन्होंने कहा कि अब अगला कदम रोहिंग्यों को बाहर करना होगा। कर्नाटक के मैंगलुरु में बड़े पैमाने पर एनआरसी और सीएए के खिलाफ मुजाहरा किया गया। 19 दिसंबर को मैंगलुरु में एक एहतजाज के दौरान गड़बड़ के वाकयात पेश आए थे। कर्नाटक के एक रुकन असम्बली सोमाशेखर रेड्डी ने बेल्लारी में अपने एक रिमार्क के जरिए तनाज़ा पैदा कर दिया है। रेड्डी ने कहा कि हिंदुओं की आबादी 80% है और माइनॉरिटी 17% है, उन्हें एहतियात से रहना चाहिए। उन्होंने रिमार्क किया कि नखरे मत करो, अगर हम माइनॉरिटीज़ पर जवाबी वार करेंगे तो क्या होगा। उनके इस बयान का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है।
सिखों के अहम इदारे श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने पाकिस्तान को एक 4 रुकनी डेलीगेशन भेजने का फैसला किया है ताकि गुरुद्वारा ननकाना साहब पर हमले के बाद की सूरत हाल का जायजा लिया जा सके। इस दौरान दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर एहतजाज किया गया। जुमे को एक हुजूम ने गुरुद्वारे पर पथराव किया था। पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान ने ओहदेदारों को हिदायत दी है कि वो सिखों की हिफाजत को यकीनी बनाएं। ऑलराउंडर इरफान पठान ने हर तरह की क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। इरफान पठान हिंदुस्तान के एक जबरदस्त स्विंग बॉलर के तौर पर उभरे थे, लेकिन उनका करियर चोटों से मुतासर रहा। इरफान पठान ने हिंदुस्तान के लिए आखिरी बार अक्टूबर 2012 में खेला था। उन्होंने 19 टेस्ट मैचों में 110 विकेट लिए। 120 वनडे इंटरनेशनल्स में उन्होंने 173 खिलाड़ियों को आउट किया। उन्होंने 1105 टेस्ट और 1544 वनडे रन भी बनाए। 24 टी20 इंटरनेशनल्स में इरफान पठान ने 172 रन बनाए और 28 विकेट लिए। इरफान पठान ने 2007 में वर्ल्ड टी20 जीतने वाली हिंदुस्तानी टीम में एक अहम किरदार अदा किया था। पाकिस्तान के खिलाफ फाइनल में वो मैन ऑफ द मैच रहे थे। इरफान पठान ने 2006 में टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक लेने वाले दूसरे हिंदुस्तानी बॉलर का एजाज हासिल किया था। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में? आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। बगदाद में कासिम सुलेमानी और अल मुहंदिस का जनाजा जुलूस, हजारों गमखार शरीक, इंतकाम के नारे। कासिम सुलेमानी की मैयत ईरान ले जाई जाएगी, किरमान में तदफीन होगी। कई ईरानी शहरों में दूसरे दिन भी मुजाहरे। ईरानी कमांडर्स ने कहा अमेरिका की खुशी को गम में बदल देंगे, अपनी पसंद के वक्त और मकाम पर जवाब देंगे। अमेरिका 3000 नए सिपाहियों को मिडिल ईस्ट भेजेगा। इराकी सिपाहियों की ट्रेनिंग रोक दी गई। अमरीकी इत्तेहाद ने मिडिल ईस्ट में ऑपरेशंस की सतह घटा दी। कहा फौजियों की हिफाजत पहली तरजीह है। ईरानी हमलों से निपटने की तैयारियां। अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए फौजी तरबियत का प्रोग्राम फिर से शुरू कर दिया। माइक पॉम्पियो ने कमर जावेद बाजवा से की मिडिल ईस्ट की सूरत हाल पर बातचीत। हैदराबाद सड़कों पर निकल पड़ा। एहतजाजियों ने कहा हिंदुस्तान को बचाने की लड़ाई है। एनआरसी और सीएए के खिलाफ पूरे मुल्क में मुजाहरे। हैदराबाद में मिलियन मार्च के लिए बाजार और तालीमी इदारे बंद। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल्लाह फिरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।